अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम बैक टू इज़ा हैदर व्लॉग्स। काफ़ी लंबी छुट्टी के बाद आज फिर मैं व्लॉग बनाने की हिम्मत कर रही हूँ। मतलब एक दफ़ा ऐसा होता है कि जब आप व्लॉग रेगुलर बनाते रहो ना तो आप में कॉन्फिडेंस आता है, आपकी हेजिटेशन ख़त्म होती है। लेकिन जब भी आप छोड़ दो ना, मतलब एक वीक के लिए आप दूर क्यों ना हो जाओ, तो आपको लगता है कि जैसे आप बोल नहीं सकते, आप व्लॉग्स बना नहीं सकते। इंटरेस्ट मुझे लगता है कि थोड़ा सा जो है आपका ख़त्म होना शुरू हो जाता है और आपको मज़ा नहीं आता। और ख़ैर मेरे साथ ये हुआ कि मैंने बहुत दिनों से व्लॉग अपलोड नहीं किया। मेरी तबीयत ख़राब हो गई थी, बच्चों की तबीयत ख़राब थी और फिर मेरी तबीयत भी ख़राब, और फिर मुझे बिल्कुल दिल नहीं कर रहा था वीडियोस बनाने का, और बिल्कुल भी मूड ऐसा नहीं था कि मैं वीडियोस बनाऊं। तो अच्छा खासा मुश्किल काम है। जो व्लॉगर सिस्टर्स हैं वो तो जानती हैं कि अच्छा खासा मुश्किल काम है, लेकिन जो देखते हैं उनको इतना अंदाज़ा नहीं होता, इसलिए कि आप लोग सिर्फ देखते हो, लेकिन जो बनाने वाला होता है ना उसको अच्छा खासा टाइम चाहिए होता है। वॉइस ओवर करने के लिए, वीडियो बनाने के लिए हर टाइम मतलब कैमरे के पीछे ही आप पड़े रहते हो। कुकिंग कर रहे हो, कुछ कर रहे हो, तो आपको कैमरे के पीछे ही पड़े रहते हो। खैर, तो यहाँ पे मैं आपके साथ आज फिर अपनी डेली रूटीन शेयर करने वाली हूँ। बच्चों को जब आज मैं लेके आई तो मैंने कल बनाए थे राइस, जो कि थे चने वाले। और उससे पहले जब हमारी तबीयत ख़राब थी ना तो मैंने बनाई थी यखनी सूप। तो वो पड़ा यखनी पड़ी हुई थी मेरे पास, तो मैंने इसके अंदर वो भी ऐड कर दी। और इतने मज़े के ये चावल बने ना कि मज़ा आ जाता है। ज़रा सी मैंने मिर्चें भी इसमें ज़्यादा रखी थी, लेकिन बहुत मज़े के। तो अभी मैंने सोचा कि अभी दिन के टाइम जब बच्चे आएँ तो उनको मैं ये दे दूँ, तो प्लेट में निकाल के मैं इनको अलग से जो है वो गर्म करूँगी। और कल से जो है वो ज़ईम कह रहा था कि मामा मुझे कैरेट जूस बना के दें। और पहले मैं इनको बहुत ज़्यादा कैरेट जूस देती थी, लेकिन बीच में अब थोड़ा कम हो गया, इसलिए कि टाइम फिर मसला टाइम का आ जाता है और बहुत ही ज़्यादा हेक्टिक काम होता है कैरेट जूस बनाना। आपको पता है कि वो फिर जूसर को धोना, ये करना। मुझे लगता है कि नज़र लगाई है मेरी एक फ्रेंड ने। पहले क्या होता था कि मैं डेली कैरेट का जूस बनाती थी, बच्चों को देती थी। और मेरी फ्रेंड ने मुझे कहा कि तुम्हें उलझन नहीं होती कि तुम बार बार उसको धोती हो, तुम रोज़ कह रही होती हो कि मैंने कैरेट का जूस बनाया है। तो वो शायद ऐसी नज़र लगी कि मैं अब इतना ज़्यादा कैरेट का जूस नहीं बनाती, लेकिन अब इंशाल्लाह फिर मैं रेगुलर हो जाऊंगी जूस को बनाने में। जो मैं कुछ अच्छी बातें करती हूँ ना वो मैं आपको बताती हूँ कि जब कैरेट का जूस बनाओ, आपको पता है कि जूसर से कुछ ना कुछ आपका जो जूस है वो गिर जाता है, या तो उसका पल्प जो है वो गिर जाता है। तो उसके लिए मैं हमेशा जो है नीचे कुछ न, या कपड़ा कपड़ा मैं इतना उसको रिकमेंड नहीं करूँगी, इसलिए कि इसके यहाँ पे जो कैरेट है उसके अच्छे खासे दाग पड़ जाते हैं। तो मैं यहाँ पे कोई पुराना न्यूज़पेपर कुछ ऐसा रख के और उसके बाद बर्तन रख के जूस बनाती हूँ। ये मेरा जो जूसर है, कंपनी पता नहीं कौन सी है, लेकिन इसकी एक बात मुझे अच्छी नहीं लगी कि जहाँ से आपका जूस आता है ना, वहाँ पे इसका ये जो है ये इतना अच्छा मुझे नहीं लगा। जैसे मेरा पहला जूसर था उसका ना ज़रा बेंड होके आता था, तो नीचे जूस गिरता नहीं था। तो इसका मतलब उसका मैं अगर ग्लास में बनाना चाहूँ ना तो ग्लास में भी आ जाएगा, लेकिन इसके लिए मुझे अलग से बर्तन रखना पड़ता है जो कि ज़रा बिल्कुल इसके साथ टच करे और जूस नीचे ना गिरे। अच्छा, कैरेट्स को आपने देखा होगा कि मैंने पहले नहीं धोया, मैं उनको पहले पील करती हूँ। और पील करने के बाद मैं इनको वॉश करती हूँ, और वॉश करने के बाद अगर मुझे उनके क्यूब्स बनाने हो, छोटे करने हो, तो मैं करती हूँ। यहाँ पे तो मैंने पहले इसको जो है इसी तरह पूरी पूरी कैरेट रख के करने की कोशिश की, और वो जो है काफ़ी मुश्किल हो रहा था। और यहाँ पे ये जो जूसर है इसका मैं आपको बता दूँ कि इसकी स्पीड्स काफ़ी हैं, 3 स्पीड्स बहुत तेज़ी से करता है। और पहले वाला जो मेरा जूसर था उसमें एक ही स्पीड थी। ये बात अच्छी है कि ये ज़्यादा जल्दी करता है, इसके ब्लेड्स बहुत शार्प हैं। अच्छा, ज़ेम और ओन दोनों जो हैं बहुत ही ज़्यादा शौक से पी लेते हैं। जब ओनी छोटा था ना तो वो इतने शौक से नहीं पीता था, लेकिन अब वो शौक से पी लेता है। लेकिन हरमेन अभी नहीं पीती। उसको उसकी खातिर मैंने जूस के अंदर शुगर ऐड करना शुरू किया है, लेकिन वो फिर भी नहीं पीती। ज़ेम ओन तो बगैर शुगर के भी बहुत अच्छे तरीके से माशाल्लाह पी लेते हैं। और जहाँ पे मैं आपको एक बात बताऊँ कि हमेशा जब भी कैरेट जूस बनाएं तो उसके साथ आप विटामिन सी लाजमी रखें। अब देखिए मेरे पास ऑरेंज थे, लेकिन मुझे जूस बनाने का दिल नहीं था, तो मैंने क्या किया कि यहाँ पे मैंने लीमू लिया, और इसको मैं यहाँ पे आप देख लें कि निचोड़ रही हूँ उनके ग्लास में, और साथ में कैरेट जूस डाल दूँगी। थोड़ी थोड़ी मैंने इनके लिए शुगर भी ऐड कर दी है कि ये हरमेन तो है,
پی لے، لیکن ہرمین نے پھر بھی نہیں پیا۔ اور اس طرح کیا ہوتا ہے کہ وائٹامن اے کی جو ایبزارپشن ہے نا، وہ وائٹامن سی کی پریزنس میں بہت اچھی ہوتی ہے، اور کوشش کیا کریں کہ آپ اس کو جلدی پی لیا کریں۔ ہوتا ہے نا کہ ہم جوس بنا کے رکھ دیا، بھائی ابھی رکھا ہے تو 4 گھنٹے بعد پئیں گے، نہیں، بنا کے فوراً اس کو پی لیں تو اس کے زیادہ بینیفٹس ملیں گے آپ کو۔ یہ دیکھیں کمال، یہ کمال کیا ہے، وہی جو نیوز پیپر تھا وہ، اس کے اوپر اب میں سارا جو اس کا پلپ ہے وہ نکال رہی ہوں، اور اس کی وجہ سے کیا ہوگا کہ ورنہ یہ پلپ ڈسٹ بن میں گرانا بھی بڑا مہارت ہے۔ جو میری بہنیں بناتی رہتی ہوں گی کیرٹ جوس، ان کو پتہ ہوگا کہ مطلب گر جاتا ہے، یہ ہوتا ہے، اس طرح کیا ہوتا ہے کہ آرام سے نا سارا آپ اس اخبار پہ رکھیں گے، اور ابھی میں آپ کو آگے چل کے دکھاتی ہوں کہ وہ کتنا ایزیلی آپ اس کو ڈسٹ بن میں تھرو کر دیں گے۔ اور میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ میں ہمیشہ جب بھی یہ الیکٹرک اپلائنس ہوتی ہیں جب بھی یوز کرتی ہوں نا، مطلب ابھی تو ان کو تو دھونا ہی دھونا ہے، اس کو ایک دم میں دھو لوں گی، ورنہ جو ہے وہ سٹینز جو ہیں وہ پکے ہو جاتے ہیں ذرا سے، اور آپ کو زیادہ محنت، اور اس طرح تو آپ کو صرف پانی سے بھی کھنگال دو نا تو آپ کا کام چل جاتا ہے، لیکن آپ سوپ لگا کے اس کو اچھے طریقے سے صاف کر کے رکھا کریں۔ اور یہ دیکھیں میری مزیدار سی ایک پوٹلی جو ہے وہ تیار ہو گئی ہے ڈسٹ بن میں جانے کے لیے، اور نیچے میں نے ٹرے بھی رکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے۔ جو نیوز پیپر ہے وہ اس سے بھی سٹینز جو ہیں آپ کے نیچے جا سکتے ہیں، اس لیے نیچے کوئی ایسی چیز رکھیں جو ان کو روک کے رکھے۔ اور جہاں پہ ہمارا فیوریٹ جو آپ کہیں کہ ویٹنگ پوائنٹ، آج ہرمین کو جو آفٹر نون والا تھا اس میں ہرمین نے اسکول نہیں جانا تھا۔ میں نے اس کی ٹیچر کو بتا دیا تھا کہ ہرمین جو ہے وہ شام میں جو ہے وہ دن میں اسکول نہیں آئے گی، ہم نے کہیں جانا ہے اور ہرمین ہمارے ساتھ جائے گی، ہماری اپوائنٹمنٹ ہے۔ اور یہاں پہ ہم بابا کا ویٹ کر رہے ہیں، اور ہرمین جہاں پہ کھیلے جا رہی ہے، اور میں اسے کہہ رہی تھی کہ مجھے بیٹھنے دو اور آپ کھیلو، تو وہ کہی تھی نہیں، پارک میں کوئی بچہ نہیں تھا اس لیے اس نے مجھے اپنے ساتھ بچہ بنایا ہوا تھا، ہم دونوں ماں بیٹی چھپ رہے تھے ایک دوسرے سے، اور ہم نے کافی انجوائے کیا۔ اور ٹائم پہ میرے ہسبینڈ آ گئے، اور اس کے بعد ہم جا رہے ہیں جہاں پہ ہماری اپوائنٹمنٹ ہے۔ اور یہ دیکھیں کتنا پیارا یہاں پہ انہوں نے سارا جو ہے پھول ہی پھول لگائے ہوئے ہیں۔ وہاں پہ ہمیں زیادہ دیر نہیں لگی، بہت جلدی واپس گھر آ گئے، اور آ کے مجھے کرنی تھی کچھ صفائی ستھرائی۔ اور یہ دیکھیں یہ بیڈ شیٹ ہے نا میری فیوریٹ ہے، اس بیڈ شیٹ کو تقریباً 6-7 سال ہو چکے ہیں، یہ میں پاکستان سے لائی تھی، اور یہ جو ہے ابھی تک اسی طرح کی پیاری ہے اور مجھے بہت اچھی لگتی ہے۔ ایک تو یہ بھاری سی بیڈ شیٹ ہے، ہلتی نہیں ہے اپنی جگہ سے، ٹھیک ہے، بہت اچھے طریقے سے یہ بیڈ پہ جو ہے وہ جمی رہتی ہے، مطلب ورنہ پتہ ہے نا بچے اچھلتے ہیں تو بیڈ شیٹ جو ہے وہ جگہ چھوڑ دیتی ہے، لیکن یہ بہت اچھے طریقے سے رہتی ہے اپنی جگہ پہ۔ اور یہ جو کلپ ہے یہ ہے ٹیوزڈے کا۔ ٹیوزڈے کو زیم جو ہے وہ ذرا لیٹ آتا ہے اسکول سے، اور میں بار بار اس کا کھڑے ہو کے یہاں پہ انتظار کری تھی کہ ابھی زیم اپنے بابا کے ساتھ آ رہا ہوگا۔ ہرمین اور اونی گھر پہ تھے لیکن زیم نہیں تھا، تو مجھے بہت ہی عجیب لگ رہا تھا، تو خیر اللہ کا شکر ہے کہ تھوڑی دیر تک وہ واپس گھر آ گیا۔ اور عموماً شام کو ایسا ہوتا ہے کہ دونوں بھائی جو ہیں وہ ماشاءاللہ سے باہر کھیلتے ہیں، اور میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ اسکرین پہ کم سے کم جائیں، اور یہی میں کوشش کرتی ہوں جو مرضی ہو جائے نا، میں ان کو یہی لالچ دیتی ہوں، یا آپ انہیں کہیں کہ ان کا ریوارڈ یہ ہوتا ہے کہ اگر تم باہر کھیلو گے تو تب تم میں آدھا گھنٹہ یا 40 منٹ جو ہے وہ اسکرین کرنے دوں گی۔ آپ کو پتہ ہے آج کل بچوں کے لیے اتنی گیمز ہیں تو وہ ان کو دل ہی نہیں کرتا کہ وہ باہر جا کے کھیلے، لیکن اللہ کا شکر ہے میری بات مان جاتے ہیں اور وہ باہر جو ہے وہ کھیلتے ہیں۔ یہ شام کا بہت ہی خوبصورت سا ٹائم ہے، بچے یہاں پہ باہر جو ہے وہ فٹ بال کھیل رہے ہیں، اور ہرمین اپنے کچن میں مصروف ہے۔ میں نے سوچا کہ اس سے اچھا ٹائم کوئی نہیں ہو سکتا، میں جلدی سے کپڑے جو ہے وہ فولڈ کر لوں، اس لیے کہ جب ہرمین میرے ساتھ ہوتی ہے نا تو وہ بار بار جس کو میں نے طے کیا ہوتا ہے وہ کہتی ہے نہیں ممی نمو طے، کہ ہرمین طے کرے گی، تو وہ میرا کام بہت زیادہ بڑھ جاتا ہے۔ تو میں نے سوچا کہ جلدی سے میں کپڑے فولڈ کر لیتی ہوں۔ میں کرتی ہوں کپڑے فولڈ، آپ کر دیجیے گا ویڈیو کو لائک اگر اچھی لگی ہے، اگر چینل پہ نئے ہیں تو کر دیجیے گا سبسکرائب، اپنی دعاؤں میں رکھیے گا یاد، مجھے میری فیملی کو اور بالخصوص میرے ابو کی مغفرت کے لیے بہت ساری دعا کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملوں گی اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔